अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज तो फ़कत मुशफ़िक़ के मन हस्ती की एपिसोड नंबर 33 है। उम्मीद है कि आपको ये नावल अच्छा लग रहा होगा और आप मेरी एपिसोड्स पढ़ के इंजॉय कर रहे होंगे। और अगर आपको एपी अच्छी लगे तो लाजमी लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। और जिन रीडर्स ने पूछा था मेरी तबीयत का अब कुछ बेहतर है, इस वजह से मैंने एपी लिख दी है, लिहाजा आप भी अब कुछ मेरा एहसास करके लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा। जैसे ही उसने बैग खोला उसकी आंखें फटी की फटी रह गई। 2 मिनट तो वो दंग नज़रों से देखता रहा और फिर फिज़ा उसकी कहकों से गूंज उठी। रमीज़ ने उसे आज से पहले खुलकर हंसता न देखा था। उफ़ यार क्या चीज़ हो, वो हंसते हुए बोला। उफ़ मेरा गुड्डा कितना ख़तरनाक हो गया है। वो उसकी फेवरेट गन शैडो ऑफ डेथ बैग में लिए फिर रही थी। चले मान लिया कि मेरे वाले आधे दिमाग की मालिक है, आपका अपने वाले के बारे में क्या ख्याल है? रमीज़ ने छेड़ते हुए कहा। खतरनाक, हद से ज़्यादा, लेकिन क्यूट इतनी कि मौत भी मुस्कुरा दे। वो मोहब्बत से चूर लहजे में बोला। आपकी वाली तो डायरेक्ट हथियारों पर आ गई हैं। अभी भी लबों से मुस्कुराहट जुदा नहीं हो रही थी। बस आज शाम पहाड़ों की चोटियों में अपनी बारबी के साथ निकल जाऊंगा, जहाँ पहाड़ों की चोटियाँ आसमान से सरगोशी करती हैं, जंग हवा में मोहब्बत की महक बसी होती है। सर ये देखें। रमीज़ ने फ़ौरन हाथ जोड़े। अगर रोज़ी रोटी ना कमाएंगे तो कैसे गुजारा होगा? कि कितनी मीटिंग्स पेंडिंग पर हैं। तुमसे मशवरा नहीं मांगा तो लिहाजा मुंह बंद रखो। मेरा तो मुंह बंद ही है। बस अपना ख्याल रखें। आपके कमरे की एक और मालकिन आ गई है और आपकी पसंदीदा चीज़ों को बैग में लिए फिर रही है। पूरा खारान ही उसका है, आखिर को उसका हक है। क्यों दरमियान में घुस रहे हो? अब्तसाम ने बैग की जिप बंद की। अब दफ़ा हो जाओ सर, वो बस एक आखिरी बात पूछनी थी। रमीज़ फ़ौरन बोला। अब बको भी। उसके साथ खरान की शहज़ादी बंदे कब हलाक करेगी? रुक तेरी तो। अब्तसाम फ़ौरन आगे बढ़ा। रमीज़ फ़ौरन निकला। मेरा टेडी बेयर, मुझे बहुत जल्द अपने रूम की सफाई करनी होगी वरना तुम खुद को नुकसान पहुंचा दोगी। मेरी सरकार जान कहाँ रह गए थे? जल्दी आए, नमाज पढ़ें। और ख़बरदार जो आपने कोई चूं चां की, मैं पहले ही बहुत नाराज़ हूँ और अभी बात टली नहीं है। अभी रेशमा रहती है। इब्तिसाम के लोगों पर जानदार मुस्कुराहट दौड़ गई। ये मेरा बैग इधर दें, इसमें मेरा कीमती सामान है। वो फ़ौरन उससे लेने लगी जब इब्तिसाम ने बैग अपने पीछे कर लिया। अब तो मैं ज़रूर देखूंगा कि इसमें कौन सा कीमती सामान है। इब्तिसाम ने उसके सामने बैग खोला और उसमें अपनी पसंदीदा गन को निकाला और रिएक्ट ऐसे किया कि वो पहली बार उसको देख रहा है। लेकिन हैरत की बात कि उसकी बारबी के रिएक्शन नॉर्मल थे। ये कहाँ स्मगल करने का इरादा था, स्मगल नहीं करनी थी, ये हिफाजत के लिए जा रही थी। किससे हिफाजत के लिए? तो सामने हैरत से पूछा। खूनखार जानवरों से। और किससे? खा जाते तो? वो उसको अपनी बात समझाते हुए बोली। चलाना आती है? तो सामने मुस्कुराहट रोकते हुए पूछा। मुझे तो बहुत ऑफ़र आई थी डॉन बनने की, रिजेक्ट कर दी। ये मेरे लिए कौन सा मुश्किल काम है? आखिर को मैंने खरान के पहाड़ों पर जो राज करना था। हाथ को एक अदा से हवा में लहराते हुए बात की। इब्तिसाम मलिक ने दाँत तलब नज़रों से देखा। उसकी बारबी थोड़ा सा ज़्यादा चल लेती, हाँफने लगती थी। अब उसके डायलॉग तो सातवें आसमान को छू रहे थे। रख दें, ये आज से मेरी है और आपकी सारी शॉल्स भी मेरी हैं। और इब्तिसाम मलिक, उसने फ़ौरन पूछा।
وہ ایک دم رکی اور پھر مسکراتے ہوئے نہایت اعتماد سے کہا، ابتسام ملک، وہ تو میرے اختیار، میری چاہت اور میری محبت کی مکمل ملکیت ہے۔ وہ نہ صرف میرے دل کا راز ہے بلکہ میری دنیا کی سب سے قیمتی حقیقت ہے۔ وہ میرے ہونے کے سب سے مضبوط دلیل ہے۔ وہ میرا مسیحا ہے۔ اس کے اظہار نے تو ابتسام ملک کو دنگ کر دیا تھا۔ سرشار ہو گیا۔ ایک دل تھا ابتسام ملک کا، تم نے بار بار لوٹا اور بے حساب لوٹا میری کوہ نور۔ محبت تو کبھی خواب میں بھی سوچی نہ تھی، مگر تمہارا چہرہ دیکھا اور ایک خواب عشق بن گئے۔ ابتسام ملک پلکوں پہ تمہارا نام لکھایا، اس نے عقیدت سے اس کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ شروع سے ہی ٹھڑکی تھے، میں تو مدد کرنے گئی تھی ایک زخمی کی، پتہ نہیں زخمی تو جان بوجھ کر ٹھڑک مارا ہے۔ سنو کالی آنکھوں والے، سنو شہد رنگ آنکھوں والی، اس نے بھی محبت سے جواب دیا، میری کچھ شرطیں ہیں، ابھی میں نماز پڑھ لوں پھر ان کو ڈسکس کرتے ہیں۔ اب آپ بھی ایک اچھے انسان کی طرح وضو کر آئیں، اس سے کیوں دور بھاگ رہے ہیں؟ بھاگنا تو انسانوں سے چاہیے، سب سے زیادہ خطرناک نسل ہے اس روئے زمین پر۔ تم کیا ہو باربی؟ خواب ہو یا کسی دعا کی قبولیت، ایسی لگتی ہو جیسے رب نے فرصت میں بیٹھ کر تمہیں بنایا ہو، بس کمال ہو، لاجواب ہو۔ چلے بہانے باز میرے ٹھڑکی سے، جلدی کرے جن آ جائے گا پھر مجھے غصہ آ جائے گا۔ وہ جلدی سے واش روم گیا۔ وہ آہستہ آہستہ بدل رہا تھا۔ وہ باقی نہ بھی پڑھتا لیکن صاحبہ اس کو صبح کی نماز میں نہ چھوڑتی۔ زرگل بی بی کیسی ہیں آپ؟ اور ماہی گل کہاں ہے؟ اس نے پورے کچن میں نگاہ دوڑائی۔ شہزادی، وہ تو سائیں نے کہا ہے کہ آج سے اس کی چھٹی ہے، وہ کوئی اور لے آئے گا۔ وہ اداسی سے بتاتے ہوئے بولی، دیکھیں صحیح آج ان کی خیر نہیں ہے، سر کہاں گئے ہیں؟ نظر نہیں آ رہے۔ سائیں بتا کر نہیں گئے، کہہ رہے تھے کہ ناشتہ کروا دوں آپ کو۔ اچھا، آپ جب تک بنائیں میں ابھی آئی۔ دوبارہ روم میں داخل ہوئی اور جلدی سے اپنے کپڑے سلیکٹ کرنے لگی۔ ہر ایک سوٹ کو ساتھ لگا کر دیکھ رہی تھی۔ وہ آج کچھ خاص تیار ہونا چاہتی تھی۔ اپنے اور سر کے کپڑے سلیکٹ کرنے کے بعد اس نے جوتے دیکھے۔ ہر ایک چیز ایک سے بڑھ کر ایک تھی اور وہ ابھی دیکھ رہی تھی کہ جگہ نظر ٹھہر گئی۔ یہ وہی جوتی تھی جب وہ آر جے سے پہلی بار ٹکرائی تھی اور بھاگتے ہوئے ٹوٹ گئی تھی۔ اس نے آنکھوں میں خوشی کی ایک چمک تھی کہ وہ اس کی چھوٹی سی چھوٹی چیز بھی سنبھالی پھر رہا تھا۔ میرے دھوکے باز سر، سب جانتے ہوئے بھی انجان بن کر ملتے تھے، وہ ہلکی آواز میں بولی اور اس کو وہیں رکھ دیا جہاں محترم نے رکھی ہوئی تھی۔ اور اب اس کو خوب دل لگا کر تیار ہونا تھا سر کے آنے سے پہلے، اور اپنی شرائط بھی لکھنی تھی۔ جلدی کرو صاحبہ۔ وہ جلدی سے کچن کی طرف تاکہ جلدی سے ناشتہ کر سکے۔ کچن میں زرگر بی بی اس کے لیے ناشتہ بنا چکی تھی۔ وہ جلدی جلدی کرنے لگی، اس کے بعد فوراً اپنے روم کی طرف بڑھی۔
कमरे में हल्की सी खुशबू बिखरी हुई थी, गुलाब और चंबेली की महक फिजा में सांस लेती महसूस हो रही थी। और ड्रेसिंग के सामने बैठी थी, सामने बड़ा आईना था जिसमें उसका अक्स धीरे धीरे मुकम्मल हो रहा था, बिल्कुल वैसा जैसे वो चाहती थी कि वो आज उसके लिए नजर आए, बस उसके लिए। उसने पीच और गोल्ड रंग का अनारकली फ्रॉक पहना हो तो नरम सा कपड़ा जैसे हर कदम पर बहक रहा हो, गोटे और जरी का हल्का सा काम उसकी शख्सियत के साथ बिल्कुल वैसा ही चल रहा था जैसे चांदनी रात में दरिया की लहरें। दुपट्टा कंधे से फिसलता जा रहा था, वो बार बार उसे संभालती जैसे दिल को संभाल रही हो। बालों को आधा खुला छोड़ा था और बाकी ऊपर बंधे हुए थे। नीचे नरम लहरें थी जो कंधों को छू रही थी, जैसे राज की बात कहना चाहती हूँ। हल्की सी कर्ली ने चेहरे को और भी निखार दिया था और कानों में हल्के झुमके जो हर हरकत पर चमक रहे थे। जोड़ों की मध्यम आवाज उसकी उसके चुपचाप दिल की गवाही दे रही। आखिरी बार खुद को आईने में देखा और दिल ही दिल में मुस्कुरा दी। चेहरे पर शर्मीली सी मुस्कुराहट थी और कुछ तो शर्म उसे अपने आज मुकम्मल शाबिक देख कर आ रही थी। बड़े ही कोई एक नंबर के ओवर रोमांटिक सर निकले थे। इतनी रोमांटिक नाइट थी और भी बहुत कुछ जो वो एक नज़र देख कर ही फ़ौरन आंखें बंद कर गई। उफ, अगर उसने ये पहनी तो वो तो मर जाएगी। बस अब उसने सोच लिया था वो पहाड़ों पर अकेले जाएगी। उसके सर वहाँ पटरी से उतर जाते थे। खैर बख्शिश तो यहाँ भी मुमकिन न थी। उसने एक आखिरी श्रृंगार मुकम्मल किया। पाँव में पायल पहनी। उसने नोट किया था कि शायद इब्तिसाम को उसके पैरों में ये पसंद थी और बिल्कुल सॉफ्ट से खुसे पैरें। और एक बार खुद को आईने में देखा, मुकम्मल तैयार थी, लेकिन एक आखिरी श्रृंगार अभी भी रहता था। अभी वो खुद को नामुकम्मल लगी। आज वो सिर्फ तैयार नहीं हुई थी, वो आज एक सरदारनी, एक शहजादी की तरह सजाई गई थी। खामोश बावकार मगर अंदर ही अंदर एक तूफान लिए। उसने इब्तिसाम की वो ख़ास शाल ओढ़ी हुई थी जो वो अक्सर खुद कंधों पर डालता था। मोटे खद्दर की गर्म मगर नरम वही पुरानी शाल जिसे उसके वजूद की महक रची हुई थी। वह शाल आज उसके दुपट्टे पर गालिब थी। को उसने कंधों पर यूं जमा रखा था जैसे कोई निशाने वफा हो, जैसे एक गैर महसूस ऐलान हो कि मैं सिर्फ उसकी हूँ और उसी के नाम से जानी जाऊंगी। उसकी चाल में आज एक रोब, अजीब रोब था। कपड़ों की नज़ाकत, ज्वेलरी की चमक, सब कुछ पीछे रह गया। उसकी शाल गवाही उसकी आंखों में उतर आई। वो आईने में खुद को देख रही थी, लेकिन नज़रों में कोई गरूर ना था, बस एक खामोश ऐलान था कि आज मैं उसके सामने अपनी मुकम्मल शनाख्त के साथ खड़ी हूँ, उसकी बनगी, उसकी खुशबू ओढ़ के, उसकी शाल में लिपटी हुई। उसने जल्दी से वो पेज उठाया और बाहर निकली। शहजादी कहाँ जा रही हैं? ज़रगुल बीबी परेशान होगी। ज़रगुल बीबी बस बाहर तक जा रही हूँ, यहीं हूँ, आप परेशान ना हो, चले मैं भी चलती।
وہ فوراً ساتھ آئی۔ وہ چپ کر گئی، اس کو کوئی اعتراض نہ تھا۔ ابتسام گہری سوچ میں زمین پر بیٹھا تھا، شال کندھے سے ڈھلکی ہوئی تھی، سامنے رمیز بیٹھا تھا، تیز نظریں اور چہرے پر ہلکی پریشانی۔ کل نوشک والا مال چاگی کے قریب رک گیا، خفیہ چیک پوسٹ لگی ہوئی تھی۔ وہ لڑکا عارف پکڑا نہیں گیا، لیکن آوازیں اٹھ گئی ہیں۔ ابتسام نے رمیز کو دیکھتے ہوئے کہا، سرحد اب پہلے جیسی محفوظ نہیں رہی سر، ہر ہفتے نیا بندہ پوچھ گچھ میں اٹھتا ہے۔ ابتسام ایک لمحے کو خاموش ہو گیا۔ ہم کون سا غلط کام کر رہے ہیں؟ روزی روٹی ہی کما رہے ہیں۔ چائے کا گھونٹ لیتے ہوئے کہا، اور پھر نقشے پر انگلی رکھی۔ یہ جو پرانی نمک کی کان ہے، یہاں سے ہم نیا ٹریل نکالیں گے، سیدھا پنجگور نہیں، راسک کے راستے نیچے کی طرف۔ یہ افغان لڑکے کام آئیں گے۔ ابتسام نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، وہی لڑکے جو پچھلی بار کچھ سونا لے کر بھاگ گئے تھے؟ ان پر بھروسہ ہے؟ اب تو بات بھی ہیروں کی ہے، تو کیا ان پر دوبارہ بھروسہ کرنا ان کو خود کو دھوکہ دینے کا ایک اور موقع دینا ہے؟ اور جہاں تک میرا خیال ہے کہ آج یہ دوسرا موقع نہیں دیتا۔ میں سمجھا نہیں، رمیز نے پریشان ہوتے ہوئے کہا۔ ابتسام کی آنکھوں میں لمحہ بھر کو سختی۔ سمجھ جاؤ گے، بس دیکھتے جاؤ۔ ابتسام نے آہستہ سے شال کو کندھے پر درست کی، جیسے جذبات بھی سنبھال رہا ہو۔ یہ دھندا رات سے نہیں، رشتوں سے ڈرتا ہے رمیز۔ یہاں ایک لمحہ بے دھیانی اور پوری سلطنت زمین بوس ہو جاتی ہے۔ وہ زمین سے اٹھتا ہوا بولا، ابتسام چائے کا کپ زمین پر رکھتا ہے اور کھڑکی کے پاس آتا ہے۔ باہر سناٹا تھا، پہاڑ خاموش، لیکن ہوا مسلسل چیخ رہی ہے۔ تو میں خود جا کے راستے کھولوں گا، اگر ضرورت پڑی تو خون سے۔ اور کب سے لال رنگ نہیں دیکھا، تمہیں پتہ ہے میری کمزوری ہے، لیکن اگر کچھ ہوا تو میری باربی کو کچھ مت بتانا۔ اس کا دل ان چیزوں کے لیے نہیں بنا، وہ ابھی خوابوں میں رہتی ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ میری شہزادی کو ان سخت چیزوں کی بھنک بھی پڑے۔ اس کے ہر خواب کی تعبیر ہوگی، اور تم سے آج ایک اور عہد بھی لینا ہے۔ اگر مجھے کچھ ہو جائے کبھی بھی، تو خفیہ راستے سے میری باربی کو لے کر نکل جانا۔ وہاں روشن مستقبل تمہارا استقبال کرے گا۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی ضدی اور قاتل باربی آپ کو چھوڑ کر جائے گی؟ اگر چھوڑنا ہوتا تو پہلے ہی چھوڑ چکی۔ ہوتی، لہٰذا اپنی جنگلی باربی کو خود سنبھالیں، مجھ غریب کو دور رکھیں۔ اب تو وہ مارنے پر اتر آئی ہے، ہٹلر کہیں کی۔ ابتسام کی آنکھیں چند لمحے وہیں رک گئی، سانس جیسے بے اختیار تھم گئی۔ اس کی باربی بڑی شان سے نیچے اتر رہی تھی، اس کی رات والی شال اوڑھے فل تیار ہوئی اور ارد گرد دیکھتے ہوئے۔ جیسے اس کو تلاش کر رہی ہو۔ ہائے ماشاء اللہ! ابتسام کی مدھم آواز گونجی۔ خران کے پہاڑوں میرے احسان مند رہو، ایک نایاب ہیرا لا کر دیا ہے۔ پتہ تو چلے میری شیرنی راج کر رہی ہے۔
چال میں مکمل اعتماد تھا۔ کیا یہ وہی صاحبہ تھی جو ڈر کر ایک کونے میں چھپ کر روتی تھی؟ اس نے نام میں سر ہلایا۔ جب ایک عورت کو گھر کا مرد اعتماد دے، حوصلہ دے، عزت دے اور محبت دے تو وہ ایک ایسی طاقت کے طور پر ابھرتی ہے جو ناقابل تسخیر ہو۔ سر کیا دیکھ رہے ہیں؟ سر رمیز اس کو ایک جگہ سٹیل دے کر فوراً آگے بڑھا۔ جب ابتسام نے اس کو ہاتھ سے پرے دھکیلا۔ میرے خوبصورت منظر میں خلل نہ ڈالو، اس منظر کو دیکھنے کے لیے تو جان بھی قربان ہے۔ دمبا لے کر آؤ، صدقہ دینا ہے، کہیں آج یہ پہاڑ میری سرکار جان کو نظر نہ لگا دے۔ وہ فوراً وہاں سے باہر نکلا۔ پہلے اعلیٰ درجے کے نشئی تھے، اب اعلیٰ درجے کے عاشق ہیں۔ ایک میری غریب ماہی گل پر پابندی لگا دی، دل کو کچھ سکون مل جاتا تھا، ظالم رقیب نے وہ بھی چھین لیا اور خود دوڑے چلے جاتے ہیں۔ ہائے میں غریب، اس کے دکھڑے پھر شروع ہو چکے تھے۔ ابتسام فوراً اس کے سامنے آیا۔ ہائے سر، ڈرا دیا، میں آپ کو ہی ڈھونڈ رہی تھی۔ وہ ظالم آج ہر ہتھیار سے لیس تھی تاکہ عاشق کا بچنا ناممکن ہو۔ زرگل بی بی فوراً وہاں سے چلی گئی۔ سر کہاں تھے اور ماہی گل کہاں ہے؟ وہ آتے ہی شروع ہو گئی۔ نہ سلام، نہ دعا، نہ حال دل، نہ حال یار، بس نان سٹاپ شروع ہو گئی۔ وہ میری خواہرانی شہزادی، السلام علیکم۔ صاحبہ نے بھی جان بوجھ کر سلام کیا، بات وہ سمجھ تو گئی تھی۔ ایسے میں تمہیں نکما نہیں کہتا، جانے من جانے وفا، کچھ لب سے لب ملے، کچھ دھڑکنیں ہم کلام ہم۔ کچھ سانسیں اکھڑیں، کچھ اس طرح کا سلام چاہیے مجھے، نگاہیں تو کنٹرول ہی نہیں ہو رہی تھی۔ سامنے ایک بھرپور نظر اس پر ڈالی، ایک بے باک نظر۔ میرا محبوب میرے لیے خود کو سجا کر آیا ہے، تو اب بتاؤ میں اس کے قدموں میں کون سی سوغات رکھوں؟ دل، جان یا وہ خاموشی جس میں صرف اس کا نام دھڑکتا ہے؟ بولو چند مکھنا، میرا یار سجن، میرا دلدار سجن، بولو جلدی سے، پھر ہم اپنی محبت والے پہاڑ پر چلیں۔ بلش کر گئی، شرم سے سر جھکا لیا۔ کاش وہ جانتا کہ عورت کے لیے سب سے قیمتی تحفہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب اس کا مرد اس کے لیے سجا ہوا آسمان بن کر سامنے آتا تھا۔ وہ خود زمین بن کر اس کی طرف جھک جاتی ہے، خاموش، مکمل اور صرف اسی کی۔ بولو جن جان سجن، کیا سوغات دوں؟ ابتسام نے اس کے رخساروں کو چھوا۔ یہ سائن کر دیں بس، وہ شرمیلی سی آواز میں بولی۔ ابتسام نے ایک نظر اس کی لکھی گئی شرائط کو دیکھا اور وہ کہکا لگا کر ہنسا، اور اس کے ہاتھ سے پین لینے کے بجائے اس کا ہاتھ بھی پکڑ لیا۔ وہاں اپنے دہکتے لب رکھے، اب میرا صبر جواب دے رہا ہے، جب تک تمہیں خراج نہیں بخشوں گا چین نہیں آئے گا۔ اس نے جلدی سے سائن کیے، دیکھ کے کریں کہیں آپ کو لوٹ نہ لوں۔ وہ ہنستی ہوئی بولی۔ لوٹ تو آپ بہت پہلے چکی ہیں محترمہ جان، یہ کیا میں نہیں؟ یہ شرط نمبر 6، 7 اور 8 تو بہت اہم تھی، آپ نے کاٹ کیوں دی؟ دنیا میں کوئی پیدا نہیں ہوا جو مجھے تم سے جدا کرے، تم خود بھی نہیں۔ میرا جب دل چاہے گا، جہاں چاہے گا، نہ وقت کا لحاظ کروں گا نہ ہی جگہ کا، وہیں تمہیں پیار کروں گا۔ یہ تم اپنی 3 شرطیں چھپا کر لائی ہو، ان پر میری پہلے ہی نظر پڑ گئی ہے، تو لہٰذا یہ بہانے بازیاں چھوڑ دو، میرا بہانے باز مکھنا۔
प्राड़ी कहीं के, वो मुंह बनाते हुए बोली। इब्तिसाम जोर से हंसा। आ जाओ, कहाँ लेकर जा रहे हैं? इब्तिसाम ने उसको अपनी बाहों के हसार में लिया। प्यार करने वाले पहाड़ पर नहीं, वहाँ नहीं जाना, चश्मे पर चले। वो झट से बोली, यार अब तुम्हारी तैयारी को बगैर किसी खराज के पानी में बहा दूँ? अभी शावर का इरादा नहीं है, अभी कुछ मीठा खाना है, कुछ धड़कनों की ज़बान सुननी है, इन लबों की लाली को फीका करना है जो मेरे होश लूट रही है। रानी शहजादी, यहाँ पहाड़ों पर बहुत सी सुरंगें हैं जहाँ मैंने इश्क की दास्तानें रकम करनी है। सर मुझे तो भूख लगी है, वो फौरन बहाना बनाते हुए बोली। कोई बात नहीं, आज मुझे खा लेना, इतना भी कड़वा नहीं हूँ। अब तो मीठा होने लगा हूँ, आज अब देर हो रही है। वो हंसता हुआ बोला, एक तुम ही तो मेरी जिंदगी में एक ठंडी हवा का झोंका हो, वो भी भागने के चक्करों में हो। सर चश्मे पर चलते हैं, वो नाराज होते हुए बोली। सर का मिठुरा, अगर वहाँ गए तो फिर तो आगे समझदार हो, तुम्हें आज एक न्यू अच्छी जगह दिखाता हूँ, चलो तो सही। उसकी बारहवीं उसकी चाल में फंस चुकी थी। बहुत प्यारी जगह है, वो तजस्सुस से पूछने लगी। बहुत मेरा शोना बच्चा, चलो तो सही। उसको पता नहीं कहाँ कहाँ से लेकर एक जगह ले आया, शायद ये एक और गार थी। आज जब वो उसे अंदर ले गया, वहाँ से कई और पहाड़ भी नजर आ रहे थे, दूर से सब्जा पहाड़ी, सरसब्ज पहाड़, ठंडी हवा, सब बहुत अच्छा लग रहा था। वो खुश हो गई, वो बाहे के मंजर में खोई हुई थी और इब्तिसाम उसमें। कार के अंदर ठंडक थी, मगर दिलों में जैसे आग दहक रही हो। वो दोनों खामोश थे, मगर गुर्बत की सांसें बहुत कुछ कह रही रही। शाम साहिबा के करीब हुआ, नरमी से, जैसे हवा किसी गुलाब की पत्ती को छू रही हो। उसकी उंगलियां बेख्तियार साहिबा के कंधे पर रेंगने लगी, आहिस्ता, बेआवाज, लेकिन असर गहरा। साहिबा की सांसें थम गई, न वो पीछे हटी न कुछ कहा, बस पलके झुक गई, जैसे इजाजत दे रही। ये क्या कर रहे हैं? आवाज़ कांप रही थी, मगर अल्फाज में रोक नहीं, बस हैरानी थी। तो सामने धीरे से उसकी थोड़ी थामी और नजरें उस आंखों में उतार दी। आज मेरी जान मेरे लिए सजी है, खराज दे रहा हूँ, और मैं अल्फाज से ज्यादा अमल पर यकीन रखता हूँ। वो झुककर उसके करीब हुआ, इतने कि उसकी सांसें साहिबा के लबों से टकरा गई। एक लम्हे को वक्त थम है कि अच्छी लगी होगी, और अब आप भी कुछ मेरी बात को अहमियत देते हैं, और कौन चाहता है नेक्स्ट लेवल में उसका नाम लिखूं, कमेंट में बताना है। बहुत पहले मुझे टिकटॉक पर एक लड़की ने कहा कि प्लीज़ अपने न्यू नावल में मेरा नाम लिखना। नाम भी बताया, मैंने सेव भी किया था, लेकिन अब वो नहीं मेरा शायद डल हो चुका है, तो सोचा कि हो सकता है कि आपकी भी ख्वाहिश हो कि, तो चलो आपसे पूछ लेती हूँ। और कमेंट भी लाजमी करना है, और लाइक भी। और अगर जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो चैनल पर न्यू है, तो लाजमी चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि मेरी हर न्यू आने वाली वीडियो आपको मिल सके। और नेक्स्ट एपी मैंने अब लाजमी तभी देनी है जब मेरा टारगेट पूरा होगा। अल्लाह हाफिज़।